हजरत एक बात तमाम सामाइन की भी नजर पड़ी होगी पोस्टर पर कि अब कायनात कितने दिनों तक रुकी रहे। आबिद से पूछता है खुदा करबला के बाद, ये मौलाना जौहर की जमीन है कि इस दौर के यजीद नहीं जानते ये बात, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। अब पोस्टर सामने है, मैं दो चार शेर मुनफरिद शुरा के सुना दूं। गुड्डू भाई अब बैठ जाए दो मिनट के लिए। के पहला तो मौजिजा ये हुआ करबला के बाद, अब नौजवानों ने एक शेर सुनाया था, मैं तीन चार शेर इसी जमीन पर सुना रहा हूँ कि पहला ये सुरूर भाई का कलाम जिसका ये आखिरी शेर है, पहला तो मौजिजा ये हुआ करबला के बाद, हर आदमी को रिस्क मिला करबला के बाद। अब ऐसे सुनेंगे तो कहाँ सुना पाएंगे। फिर एक मरतबा ऐसे लोग सुन रहे थे तो मैंने ऐसे सुनाना शुरू कर दिया कि एक रोज एक ऐसे सुनाना चलना शुरू कर दिया कि एक रोज एक साहिब दुजबे दराज ने हमसे कहा कि इसका भी सुखनवर की बात है आता नहीं, जिक्र रसूल खुदा तुम्हें कहने लगे कि हाँ यही जौहर की बात है। मैंने कहा कि जिक्र रसूल खुदा करो, बोले कि हाँ यही जौहर की बात है। ऐसे सुनाना शुरू कर दिया कि पहला तो मौजिजा ये हुआ करबला के बाद, हर आदमी को रिस्क मिला करबला के बाद, को जितना अता करेगा चरागे गमे हुसैन उतनी ही सांस लेगी हवा करबला। जितना दो तीन शेर पढ़ना है कि जितना अता करेगा चरागे गमे हुसैन उतनी ही सांस लेगी हवा करबला के बाद। लखनऊ की मिजाज का शेर कि जो जितना अता करेगा चरागे गमे हुसैन उतनी ही सांस लेगी हवा करबला के बाद। ठहरा गया न जुल्म को जैनब के सामने, चकराया करबला में गिरा करबला, चकराया करबला में गिरा करबला के बाद। नहीं, अब सुरूर भाई से थोड़ा सा और आगे निकलते हैं कि चकराया करबला में गिरा करबला के बाद। फिर लखनऊ शीश महल ले चल रहा हूँ, शीश अबाली कॉलोनी से शीश महल ले चल रहा हूँ कि ये चकराया करबला में गिरा करबला के बाद। मुझे यकीन है अहले इल्म दाद जरूर देंगे सरवर नवाब साहब। चकराया करबला में गिरा करबला के बाद, माना यजीद और शिब्र के जालिम लिखे गए लफ्जों को भी मिली है सजा करबला के बाद। माना यजीद और शिब्र के जालिम लिखे गए, माना यजीद और शिब्र के जालिम लिखे गए लफ्जों को भी मिली है सजा करबला के बाद, लफ्जों को भी मिली है। नहीं, अब जौनपुर की सरजमीन पे ले चल सकते, जौनपुर में क्या शेर आया कि माना यजीद और शिब्र के जालिम लिखे गए लफ्जों को भी मिली है सजा करबला के बाद। शोला जौनपुरी कहते हैं कि शब्बीर ने निगाहों से पर्दे हटा दिए, दिखलाई दे रहा है खुदा करबला। शब्बीर ने निगाहों से पर्दे हटा दिए, शब्बीर ने निगाहों से पर्दे हटा दिए, शब्बीर ने निगाहों से पर्दे हटा दिए। फिर जौनपुर से लखनऊ ला रहा हूँ, फिर जौनपुर से लखनऊ ला रहा हूँ। यकीन है सब खड़े होके दाद देंगे कि शब्बीर ने निगाहों से पर्दे हटा दिए, दिखलाई दे रहा है खुदा करबला के बाद। तारीख ने यजीद को ढूंढा बहुत मगर जेरे जमीन भी न मिला करबला। तारीख ने यजीद को ढूंढा बहुत मगर तारीख ने यजीद को। दो शेर और फिर कभी मौका रहा जितने शेर कहेंगे उतने सुना दूंगा कि तारीख ने यजीद को ढूंढा। दो शेर और पढ़ रहा हूँ इसी जमीन पर कि तारीख ने यजीद को ढूंढा बहुत मगर, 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 जेरे जमीन भी ना मिला, जेरे जमीन भी ना मिला करबला के बाद। तो हिम्मत अगर है तुझ में तो आ सामने यजीद, क्यों घर में छुप के बैठ गया करबला। सामने यजीद आखिरी शेर, इस जमीन का आखिरी शेर, शब्बीर ने निगाहों से पर्दे हटा दिए, शब्बीर इस जमीन का आखिरी शेर, इस जमीन का आखिरी शेर, शब्बीर ने निगाहों से पर्दे हटा दिए, दिखलाई दे रहा है खुदा करबला के बाद। जब हिम्मत अगर है तुझ में तो आ सामने यजीद, क्यों घर में छुप के बैठ गया करबला के बाद।
چگرایا کربلا میں گرا کربلا کے بعد تو اصغر نے یوں ستم کو اپاہج بنا دیا, گھٹنوں کے بل بھی چل نہ سکا کربلا. گھٹنوں کے بل بھی چل نہ سکا کربلا کے بعد. میرے دوست کی ایک فرمائش بس ایک دو منٹ میں پوری کیے دیتا ہوں صدر بھائی, دو منٹ میں. ایک روز یہ منظر بدلے گا, ایک دن یہ چمن لہرائے گا, یہ دھرتی سونا اگلے گی, یہ چرخ گوہر برسائے گا, ایک دن یہ ندائے ظلم و ستم خود باطل کو رلوائے گا, سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب آنے والا. نہیں تھوڑا بیدار ہو کے سنیے, ایک بند پڑھنا خالی. ایک روز منظر بدلے گا, ایک دن چمن لہرائے گا, یہ دھرتی سونا اگلے گی, یہ چرخ گوہر برسائے گا, ایک دن ندائے ظلم و ستم خود باطل کو رلوائے گا, سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب آنے والا آئے گا. یورپ کی زمین تھرائے گی, رشدی کی حفاظت کیا ہوگی؟ یہ یورپ کی زمین تھرائے گی, رشدی کی حفاظت کیا ہوگی؟ ایک فتوے سے دنیا ہلنے لگی, تلوار کی طاقت کیا ہوگی؟ نائب کی اتنی ہیبت ہے, آقا کی جلالت کیا ہوگی جب زور الہی کا وارث اپنی طاقت دکھلائے گا؟ سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب آنے والا آئے گا. کیا تیروں کما کے انو کے سنا کے گرد گرا کے تیز قدم کے ٹینک ہو, کیسے میزائل کے راکٹ, کیسے آئٹم بم انسان کا خون پینے والے؟ تھوڑا بیدار ہو جائیے. کیا تیروں کما کے انو کے سنا کے گرد گرا کے کہتے ہیں قدم کے ٹینک ہو, کیسے میزائل کے راکٹ, کیسے آئٹم بم انسان کا خون پینے والے؟ انسان کی صورت کے سرم سانا نے ہوس اسباب ستم ظالم کی زبر رشدی کا قلم کھل جائے گا کہ کو بھرم جب پردہ وہ سر کو آئے گا. میں ایک بند پڑھنا چاہ رہا ہوں, اسی لیے محنت کر رہا ہوں اس میں کہ کھل جائے. کیا تیروں کما کیا انوکھے سنا کیا گردے کرا کیا تیندے اٹھ کے ٹینکوں, کیسے میزائل کیا راکٹ, کیسے آئٹم بم انسان کا خون پینے والے؟ انسان کی صورت کے سنم سامان حباب الباب ستم ظالم کی زبان رشدی کا قلم کھل جائے گا کہ کب ہرم جب پردہ وہ سر کا آئے گا. ایک روز تم سے پوچھیں گے بیدار مقدر کس کا ہے, کس کی فضا کس کی خلا, یہ ماہ و نجم و انور کس کا ہے, کس کا ہے تسلسل صحرا پر گلشن میں گلے پر کس کا ہے, بیچنے تو مسلح پانی پر بھی کہنا سمندر کس کا ہے, جب اپنا سفینہ ابھرے گا طوفان کا سر چمکائے گا, تے سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب آنے والا آئے گا. جب آنے والا ٹوٹے گا ترس میں لالو گھر, ٹوٹے گا مقدر ڈالر کا, طوفان کا سر چکرائے گا, بجھ جائے گا پانی خنجر کا. اہل جفا کیوں کرتے ہو تم چرچا فوج و لشکر کا, تم مرحب و انتر کے بیٹے وہ لال ہے شیر داور کا, زہرا کی دعا ہے سیرا سپر کون اس سے آگ ملائے گا, بس آ گیا منزل تک. علی کہیں گے نجف سے کہ مرحبا بیٹا, نکال دے دل حیدر کا حوصلہ بیٹا, تیرے نثار تیرے جنگ کے فدا بیٹا, بچے نہ کوئی بھی ابان یہ جفا بیٹا, میں حد صبر میں تھا کارزار تیری ہے, مجھے ملی تھی مگر زلف خاٹ. نعرہ حیدری, مجھے ملی تھی مگر زلف خاٹ تیری ہے. طیب بھائی پڑھ لیں, ابھی دو شاعر ہیں, پھر کبھی موقع ملا اگر دو تین رات ایسے ہی پڑھنا ہو تو ایسے ہی پڑھتے رہیں. یہ اظہر بھائی کو معلوم, میں گزارش, میں نے جیسا کہا کہ میں شاعر کو نہیں بلانا چاہ رہا, شاعری کا ایک عہد بلانا چاہ رہا ہوں. پیروے میر نہ غالب کا پرستار ہوں میں, پیروے میر نہ غالب کا پرستار ہوں میں, شاعر بارگہ عطرت اطہار ہوں میں, دل دکھاتا ہوں کسی کا نہ دل آزار ہوں میں, ذکر مولا جو خطا ہے تو خطا کار ہوں میں, بات جو ہوتی ہے وہ حق کی طرح کرتا ہوں, گفتگو میں بھی فرض کی طرح کرتا ہوں. میری مراد جناب طیب قاسمی صاحب استاد الشعرا تشریف لا رہے ہیں, نعرہ سلوات سے استقبال کریں.